बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ कराची के मशहूर काठियावाड़ी छोले, जो कि बेहद मज़ेदार बनते हैं। इनको रमज़ानों में आप इफ्तारी में इंजॉय कर सकते हैं। इसके अलावा सर्दियों में तो ये बहुत ही मज़े के लगते हैं, गर्मा गर्म काठियावाड़ी छोले। ख़ास तौर पर कराची की हुसैनाबाद फूड स्ट्रीट के मशहूर काठियावाड़ी छोले अगर आपने नहीं खाए तो कुछ नहीं खाया। तो चलें जी, आज इसको हम घर पर बेहतरीन और साफ़ सुथरे तरीके से बनाएंगे। आपने वीडियो को एंड तक देखना है, रेसिपी को फॉलो करना है, तमाम स्टेप्स को फॉलो करना है, तो आप भी बेहतरीन काठियावाड़ी छोले इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने 2 आलू ले लिए हैं, उनको क्यूब्स में काट कर बॉईल होने के लिए रख दिया है। साथ में हाफ़ टी स्पून ऑरेंज फूड कलर मैंने डाल दिया था, इसमें आलू बॉईल होंगे। चने मैंने पहले से प्रेशर कुकर के अंदर बॉईल करके रख लिए थे, अच्छे से चने हमारे गल गए हैं। अब चलते हैं जी हम सबसे पहले इनके लवाजमात की तरफ। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बनाएंगे हरी चटनी या हरा रायता। इसमें मैंने कुछ पुदीने की पत्तियाँ ले ली हैं, आप धनिया भी ले सकते हैं, हरा धनिया, 3 अदद हरी मिर्च, नमक और 1 चाय का चम्मच लहसुन का पेस्ट डाल के ग्राइंड करके, 1/4 कप मेरे पास फेंटा हुआ दही रखा हुआ था, इसके अंदर मैंने ये चटनी ग्राइंड करके डाल दी है। तो ये जी हमारी हरी चटनी हो गई तैयार। बस इसके अंदर एक चीज़ और शामिल करेंगे, वो ये है जी कि हम इसमें शामिल करेंगे मोटा कुटा हुआ ज़ीरा। बिल्कुल ज़ीरे का पाउडर नहीं डालना, बल्कि दरदरा सा पिसा हुआ ज़ीरा, कुछ इस तरह का, ये हम डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। ज़ीरे से चटनी के अंदर एक बेहतरीन किस्म का टेस्ट आएगा, इसको हम इसी स्टेज पर डालेंगे। अब हम बनाते हैं इमली की मज़ेदार किस्म की आसान चटनी। यहाँ पर मैंने इमली का गाढ़ा पल्प 1/4 कप लेके रख लिया था, इसमें 1 टीस्पून काला नमक चला गया। इसके साथ ही इसमें 1 टीस्पून भर के मैंने चाट मसाला ले लिया है, कोई भी चाट मसाला आप ले सकते हैं। इसको करेंगे मिक्स और हमारी बेहतरीन सी इमली की चटनी बन के हो गई तैयार। अब जी यहाँ पर मैं होम मेड साफ़ सुथरे ऑयल में पापड़ी बनाऊंगी। आप पापड़ी कोई भी यूज़ कर सकते हैं, पैकेट वाली भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको घर पे बनाऊंगी। सिंपली मैंने मैदे की जो है वो रोटी बेल कर इसको पूरी की तरह से ऑयल में फ्राई कर लेंगे और थोड़ा सा कड़क करके इसको हम निकाल लेंगे। तो हमारी घर की बनी हुई बेहतरीन किस्म की पापड़ी भी हो गई तैयार। तो ये जो बेसिक लवाजमात है ना हमारे काठियावाड़ी छोलों के, ये हो गए हैं जी तैयार। इनको हम रखेंगे साइड पे। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलें जी, पापड़ी को रखते हैं साइड पे। अब मसाले की तरफ चलते हैं। काठियावाड़ी छोलों का मसाला बनाने के लिए मैंने 1 खाने का चम्मच साबुत ज़ीरा, 1 खाने का चम्मच साबुत धनिया को हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लिया, तवे पे भून लिया और हल्का सा दरदरा सा पीस लिया। इसके अंदर 1 चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च चली गई। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसके अंदर हम 1 चाय का चम्मच भर के चाट मसाला शामिल करेंगे। अगेन कोई भी चाट मसाला आप ले सकते हैं। तो बस ये हमारा ज़बरदस्त किस्म का काठियावाड़ी छोलों का मसाला हो गया है तैयार। धनिया और ज़ीरा जो है ये आपने भुना हुआ ही लेना है, और ये पापड़ी को भी मैंने रफली जो है वो रख लिया था थोड़े से पीसेस में करके। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। 2 खाने के चम्मच मैंने यहाँ पर कुकिंग ऑयल ले लिया, उसमें 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर दिया है, 1 टीस्पून कुटा हुआ ज़ीरा चला गया, 1 टीस्पून के करीब ही मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है, हाफ़ टी स्पून इसमें हल्दी चली गई और 1 टीस्पून इसमें नमक चला गया। नमक हस्ब ज़ायका डालिएगा जितना आपको पसंद है। और 1 टीस्पून भर के मैंने इसके अंदर धनिया पाउडर डाल दिया है। सबसे पहले इनको करेंगे मिक्स और बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर हम इसकी बुनाई करेंगे तकरीबन 1 से 2 मिनट के लिए। जैसे ही ये इसकी बुनाई शुरू होगी तो हम इसके अंदर 1 टेबल स्पून पानी का शामिल करेंगे, ताकि जो हमारे मसाले हैं वो जलने ना पाएँ, और दोबारा से इनको भूनना शुरू कर देंगे। 1 से 1.5 मिनट अच्छे तरीके से इसकी बुनाई कर लेंगे। हाफ़ टेबल स्पून 1 टेबल स्पून का रेशो रख के आपने पानी डालते जाना है, ताकि मसाले जले नहीं और बेहतरीन सी बुनाई हो जाए। बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लग गई है, मसाले बहुत अच्छे से भून गए हैं। तो अब इस पॉइंट के ऊपर हम इसमें शामिल करेंगे तकरीबन 3 कप के करीब, ये मेरे पास चने थे जिनको मैंने बॉईल करके रख लिया था। चनों को मैंने उनके पानी के साथ शामिल किया है जिस पानी में मैंने इनको बॉईल किया था। अगर पानी कम हो जाए तो आप ऊपर से 2 कप पानी शामिल कर सकते हैं। उसके बाद मैंने ये जो ऑरेंज फूड कलर डाल के आलू उबाले थे, ये भी मैंने इनके पानी के साथ ही इसमें डाल दिए हैं।
اب ہم فلیم کو تھوڑا سا تیز کر دیں گے اور اس کے اندر اچھا سا ابال آنے دیں گے. جیسے ہی اس کے اندر بوائل آنا شروع ہوگا، دیکھیں یہاں پر بوائل آ چکا ہے، تو یہاں پر میں نے کوارٹر کپ پانی میں 1.5 ٹیبل سپون کارن فلاور کا لے لیا ہے. اس کو اچھی طریقے سے ہم اس میں مکس کر لیں گے اور 2 سٹیپس میں ایک دم سارا نہیں ڈالنا، تھوڑا تھوڑا کر کے شامل کریں گے، اور جتنی ریکوائرڈ ہمیں کنسسٹنسی چاہیے ہوگی، جتنی تھکنیس ہمیں کاٹھیا واڑی چھولوں کی چاہیے ہوگی، بس ہم اس کو رکھیں گے. اگر آپ کے پاس کارن فلاور نہیں ہے تو آپ اس میں بیسن بھی شامل کر سکتے ہیں، لیکن کارن فلاور سے بہت اچھا ٹیسٹ آتا ہے. تو دیکھیں اب یہاں پر میں 2 سٹیپس کے اندر یہ کارن فلاور ڈالوں گی. تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالیں گے، آپ کو اس کا جو گاڑھا پن ہے اس کا اندازہ خود ہی ہو جائے گا. بہت زیادہ تھکنیس ہمیں نہیں چاہیے، کیونکہ یہ تھوڑا سا جب سیٹ ہوتے ہیں نا ٹھنڈا ہونے کے بعد، تو پھر ان کے اندر مزید گاڑھا پن آ جاتا ہے. بس اتنا ہی مجھے چاہیے تھا. اب جو ہے میں اس کو جو ہے ہائی فلیم کے اوپر آدھے منٹ کے لیے پکا لوں گی، تاکہ کارن فلاور کا کچا پن بھی نکل جائے، اور پھر ہم اس کے بعد اس کی کریں گے جی سرونگ، اس کے زبردست قسم کے لوازمات کے ساتھ جو ہم نے پہلے سے تیار کر کے رکھے ہیں. تو دیکھا آپ نے کتنا آسان اور جھٹ پٹ طریقہ ہے، اور ہیلدی قسم کی جو ہے نا افطاری کا ایک مینیو تو آپ کا ہو گیا تیار. ابھی جن جن علاقوں میں ٹھنڈ چل رہی ہے تو وہ لوگ تو ضرور اس ریسیپی کو ٹرائی کیجئے گا. کوئی دہی کا خرچہ نہیں ہے اس کے اندر، بہت ہی آسان ہے اور بہت ہی مزے کی ریسیپی ہے. یہ بچوں کو بھی یہ بہت پسند آتی ہے، بڑوں کی بھی بہت فیوریٹ ہوتی ہے. چلیں جی اب ہم اس کو نکالتے ہیں ایک بول کے اندر. دیکھیں اس کا کتنا بہترین سا کلر آیا ہے اور خوشبو تو زبردست آ رہی ہے. یہ تو جب آپ خود بنائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کتنا اچھا اور ہیلدی قسم کا جو ہماری ایک کاٹھیا واڑی چھولے کی ڈش ہے، یہ بن کے ہو گئی ہے تیار. اب ہم اس کو لے لیتے ہیں سائڈ پہ ٹیبل کے اوپر، اور اس میں جو ہے ہم باقی کی چیزیں ڈال کر اس کی گارنش کریں گے. یہاں پر سب سے پہلے جو ہم نے کاٹھیا واڑی چھولوں کا مسالہ بنا کر رکھا تھا، وہ ہم ہاف ٹی سپون کے قریب اس میں شامل کریں گے. میں سپرنکل کر رہی ہوں، آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ ڈالیے گا، جتنا مسالہ آپ کو پسند ہے، جتنا سپائسی آپ اس کو کرنا چاہتے ہیں. اب ڈالیں گے جی املی کی چٹنی، اور املی کی چٹنی بھی اگین حسب ذائقہ حسب ضرورت ہم ڈالیں گے. اور اس کے بعد اس پہ ہم جو ہری چٹنی ہم نے بنائی تھی یہ ڈالیں گے، اور زبردست قسم کی یہ جو ہے نا ہمارے کاٹھیا واڑی چھولوں کا لک آ گیا ہے. اس کے ساتھ ہی اس پہ ہم شامل کریں گے کچھ اچھی سی باریک سی کٹی ہوئی پیاز. آپ اس میں ٹماٹر بھی شامل کر سکتے ہیں اور خالی پیاز بھی ڈال سکتے ہیں. تو میں اس میں پیاز شامل کر رہی ہوں، ساتھ ہی میں نے فریش پودینے کی پتیاں ڈال دی ہیں، دھنیا بھی آپ شامل کر سکتے ہیں، اور کچھ ہری مرچیں. تو بس جی یہ ہو گئی فائنل گارنشنگ، اور اوپر سے ڈالیں گے پاپڑی جو ہم نے گھر پہ خود بنائی ہے. یہ اتنا بہترین اور مزے کا بنے گا کہ آپ اس کو ایک بار کھائیں گے تو روز روز ہی آپ کا کھانے کا دل چاہے گا. تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ بہترین اور آسان ترین ریسیپی کاٹھیا واڑی چھولوں کی اتھینٹک ریسیپی پسند آئی ہوگی. آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا، رمضانوں میں ٹرائی کیجئے گا، اور فیڈ بیک ضرور دیجئے گا، کامنٹ کیجئے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر کیجئے گا. تو چلیں جی ملتے ہیں ایک اور نئی ایکسائٹنگ ریسیپی کے ساتھ. آپ فائنل لک انجوائے کریں میری ریسیپی کی، اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، ویڈیو کو اینڈ تک واچ کیجیے گا. اللہ حافظ.